अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, आज जो अखबारात मेरे सामने हैं उनमें एक अजीब व गरीब कहानी है। ज़ाहिर है आपके इल्म में भी है और अफसोसनाक बात है। तकरीबन रोज़ाना जब हम दिन का आगाज़ करते हैं तो कोई ना कोई अफसोसनाक बात ही होती है। बड़ी बदकिस्मती। बहरहाल अफ़गान नजाद अमरीकी की क्लब में फायरिंग, 50 हलाक, हमला आवर भी मारा गया। ऑरलैंडो में एमरजेंसी, अमरीकी तारीख का बदतरीन वाक़या है। ओबामा, ये जंग अखबार का आज की सुर्खी है। दाइश ने जिम्मेदारी कबूल कर ली। हमलावर ने रात 2 बजे हमजिन्स परस्तों के क्लब में घुसकर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, लोगों को यरगमाल बना लिया। पुलिस का 3 घंटे बाद ऑपरेशन। अमेरिका हमजिन्स परस्तों के क्लब में फायरिंग, 50 हलाक, हमला आवर भी मारा गया। रोजनामा एक्सप्रेस, रियासत फ्लोरिडा के शहर ऑरलैंडो में मुसल्लह शख्स ने 300 अफराद से भरे नाइट क्लब को निशाना बनाया, कई यरगमाल बना लिए। 53 जख्मी, हालत तशवीशनाक, एमरजेंसी नाफिज। यही खबर तमाम अंग्रेजी अखबारात में भी मेरे सामने। 50 मोड डाउन एट गे क्लब इन वर्स्ट यूएस शूटिंग। अफगान ओरिजिन मैन किल्स 50 इन फ्लोरिडा गे नाइट क्लब। ऑरलैंडो हिट बाय वर्स्ट शूटिंग इन यूएस हिस्ट्री। अच्छा नाज़रीन, इसमें एक नुक्ता है जो मुझे समझ नहीं आया, कोई गाइडेंस ज़रूर करे। इसको वर्स्ट वाक़या करार दिया जा रहा है अमरीकी हिस्ट्री में। ऐसा नहीं है, क्योंकि अभी हमने कुछ अर्से पहले ही ये सुना था 9/11 के बाद कि जो वाक़या सितंबर में पेश आया था न्यूयॉर्क में, वो अमरीकी हिस्ट्री का बदतरीन वाक़या था। बहरहाल हमारी तो सबसे बड़ी कंसर्न यही है कि इस किस्म के बदतरीन वाक़यात दुनिया के किसी भी खित्ते में हों, नहीं होने चाहिए। हमारे जो मेहमान हैं उनसे भी इस बात पर तबसरा लेंगे, लेकिन दूसरी और दीगर खबरें मैं आपके सामने पहले रखूँ। TORs पर अपोजिशन मुश्तरका लाहे अमल बनाए, इमरान खान साहब फरमाते हैं डेडलॉक तशवीशनाक है, जल्द खात्मा होना चाहिए। आसिफ जरदारी, ये एक्सप्रेस की खबर। और जंग की शह सुर्खी, सर से पांव तक करप्शन में डूबे लोगों को अपने गिरेबान में झांकना और स्विट्जरलैंड में पड़े 6 अरब रुपए का हिसाब देना होगा। कौन कह रहे हैं जनाब? ये शहबाज शरीफ साहब अक़दार की सियासत पर यकीन रखते हैं। आज का पाकिस्तान माजी के मुकाबले में ज़्यादा महफूज, पुरअमन, खुशहाल और तरक्की की राह पर गामज़न है। अवामी खिदमत के नए रिकॉर्ड कायम करेंगे। मैं सिर्फ हंस सकती हूँ। बहरहाल मैं अपने मेहमान को यहाँ पे जो मौजूद हैं आज स्टूडियो में, उनसे आपका तारुफ कराते हुए उनको वेलकम करूँगी। जनाब अजीज़ सोहरवर्दी मेरे साथ मौजूद हैं। ये VP हैं, वाइस प्रेसिडेंट क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड कराची के। नाज़रीन, आपके इल्म है कि कराची या दीगर शहर पाकिस्तान भर में 2 तरह की तकसीम है। शहरी हुकूमतों के दरमियान कुछ इलाके कैंटोनमेंट एरियाज़ कहलाते हैं और कुछ ZMCs या DMCs कहलाती हैं। यानी जो शहरी हुकूमत है वो 2 तरह से काम करती है। हम अजीज़ सोहरवर्दी से पहले तो ये तबसरा लेना चाहेंगे सलाम करते हुए। अस्सलाम वालेकुम सोहरवर्दी साहब, बड़ी अफसोसनाक बात है। ज़ाहिर है आपका ताल्लुक़ एक सियासी पार्टी से है, आप इलेक्ट होकर आए हैं, तो ज़ाहिर है आपकी बड़ी बारीक नज़र होगी इन तमाम मामलात पर। जनाब अली, दुनिया में कहीं भी कोई दहशत गर्दी का वाक़या हो, ख़ास तौर पर अगर अमरीका की या यूरोप की हम बात करें, तो जब इत्तला आती है पहली, तो हमारा दिल धड़कने लगता है कि अल्लाह मियाँ ये कोई मुसलमान ना हो। इस तरह की जो मुतशद्दिद रुझानात हम देख रहे हैं माशरे में पैदा होते हुए, ख़ास तौर पे नौजवान तबके में, थोड़ी सी उस पर रोशनी डालिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। जी शुक्रिया। आपने जैसे कहा, ना ही सिर्फ दिल धड़कता है कि ये कोई मुसलमान ना हो, उससे पहले दिल धड़कता है कि कोई पाकिस्तानी ना हो। बिल्कुल एग्जैक्टली। और जब ये पता चला कि चले अफ़गानी नजाद है, पैदा भी न्यूयॉर्क में हुआ, तो एटलीस्ट ये डायरेक्ट पाकिस्तान पे अटैक तो नहीं करेंगे अमेरिका। वर्स्ट मैं एक क्लैरिफाई करूँ कि इन्होंने वर्स्ट US शूट, क्योंकि ये शूटिंग का इंसिडेंट वर्स्ट है। ठीक है, 9/11 तो एक डिफरेंट किस्म का था। राइट। तो नेचुरली इससे ना ही सिर्फ हम पर असरात होंगे, मुसलमानों पर असरात होंगे, ये अमेरिकन पॉलिटिक्स पे इसका बड़ा असर होगा। क्योंकि आपके सामने है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो मुसलसल मुसलमानों के ख़िलाफ़, और उसको लिंक उसने टेररिज्म से किया हुआ है, और सारी उसने सपोर्ट ही इस बात पे गैदर कर रहा है वो कि मैं सफ़ेद फार्म सब लोगों को बचाने के लिए आ रहा हूँ और इनसे मैं आपको निजात दिलाऊंगा। तो अल्लाह करे कि जनरली जो है मेजॉरिटीज़ वो इस तरह नहीं सोचती हैं, और अमेरिका में लिबरल थिंकिंग है, और
آپ بھی گئی ہوں گی امریکہ، میں بھی گیا ہوں کئی دفعہ، بڑا انسان پولیس سے کہیں ٹاکرا ہو جائے تو گھبراہٹ ہوتی دل کے اندر، لیکن مجھے ایک دو دفعہ اتفاق ہوا ہے، لیکن میں نے یہ دیکھا کہ بڑے ڈسکرمنیٹلی وہ کرتے ہیں. نہیں، وہ خطرہ ہمیں بہت ہوتا ہے کہ وہ جیسے دیکھیں گے پاکستانی ہے اور مسلمان ہے تو وہ کچھ نہ کچھ الٹا کر دے گا، لیکن نہیں، میرے ساتھ ایک دو واقعات ہوئے تو اس سے مجھے بڑی ریلیف ہوئی وہاں پر کہ نہیں، حالانکہ وہ بڑے شہر میں بھی نہیں اویئر نہیں ہے. امریکن جنرلی ان کا جو جنرل نالج دنیا کے بارے میں وہ بڑا کم ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ جنرلی فیئر ہے. لیکن جو کچھ چیزیں وہ صحیح بھی کہتے ہیں، جو ہمارے ملک میں جس طرح سے ہم نے پالا ہے اور ابھی بھی پوری طرح ہاتھ ان پہ نہیں ڈالا گیا. یہ تو جنرل راحیل شریف نے کچھ انیشیٹوز لیے جس کی وجہ سے، معذرت کے ساتھ میں خیر سیاستدان نہیں ہوں بھی، تو یہ لوگ ہمارے بھی جو سویلین پولیٹیشنز ہیں وہ بھی مجبور ہو گئے، ورنہ یہ بھی نہ ہوا ہوتا جو اب تک ہو گیا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور اس میں کچھ تھوڑا سا اضافہ یہ بھی ناظرین جس طرح بالکل بجا فرمایا، ڈونلڈ ٹرمپ کی اگر ہم بات کریں اور اس پوری موقع سے فائدہ اٹھانے کی بات کریں تو کل رات ہی بیانات آنے شروع ہو گئے تھے کہ اوباما کو مستعفی ہو جانا چاہیے. دوسری جانب وہاں پہ امریکن کاؤنسل فار ریلیشنز جو بنی ایک ہے امریکی مسلمانوں کی، وہ بڑا اس بارے میں کنسرن تھے، ظاہر ہے انہوں نے مذمت بھی کی. اور فلسطین کو جو خاتون ریپرزینٹ کر رہی تھی انہوں نے یہ بات کہی کہ دیکھیے اس طرح کے واقعات سے اسلام کا تعلق نہیں ہے. ایک شخص اگر اپنا نام مسلمان ہے، کہتا ہے وہ مسلمان ہے اور وہ یہ کام کرتا ہے تو پورے دین کو یا پورے مذہب کو اس کا مورد الزام نہیں ٹھہرانا چاہیے. تو یہی ہوتا ہے بہت عزیز سہروردی صاحب کہ فوراً معذرت خواہانہ رویہ اختیار کرنا پڑ جاتا ہے مسلمانوں کو آل اوور دا ورلڈ. اور بہرحال اب یہ پاکستان کے بیک ڈراپ میں، افغانستان کے بیک ڈراپ میں اللہ کرے اس کا کوئی نیگیٹو امپیکٹ نہ آئے، کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ریلیشنز ابھی کچھ گزشتہ 4-8 مہینے سے بڑے کولڈنس کی طرف امریکہ کے ساتھ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اور افغانستان کے ساتھ تو ابھی طورخم پہ ایک ہلکا پھلکا کل واقعہ بھی ہوا ہے، یعنی اس کو جس طرح بارڈر وہ کہتے ہیں آپ سکرمش کہتے ہیں، تو یہ بھی افسوسناک صورتحال ہے. بہرحال آگے بڑھیں گے. اچھا، اب ہم اپنے آج کے ٹاپک پہ آتے ہیں، کیونکہ جو گزشتہ کافی عرصے سے ہم تعطل دیکھ رہے ہیں خاص طور پہ کراچی میں کہ لوکل باڈیز الیکشن تو ہو گیا لیکن شہری حکومت قائم نہیں ہو سکی، ویزاوی کینٹونمنٹس میں حکومتیں بن چکی ہیں. تو پہلے تو ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے کہ ایک شہری حدود میں 2 طرح کے نظام جب چلتے ہیں تو کیا کنفیوژن ہوتی ہے اور کیا سہولت ملتی ہے شہریوں کو؟ جی، یہ اس بات کا مظہر ہے کہ ہمارا نیشنل کنسنسس کسی چیز پہ نہیں ہے. یہ بڑی کلیئر انڈیکیشن ہے کہ وی آر گوئنگ نو ویئر. آپ نے دیکھیں، یہ جو آپ نے امریکن، میں اس کے حوالے سے بات کروں گا کہ امریکن جو بھی ہیں بڑی لاجیکل قوم ہے. ان کی سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ یہ اتنے تشدد کے واقعات، اور حقیقت ہے کہ بہت سے جو ٹیررسٹ ہیں یہ ادھر ہی سے نکل کے گئے ہیں، ادھر ہی چھپے ہیں، لیکن اب تک ہم اتنا نقصان اٹھانے کے بعد بھی کوئی اس پہ نیشنل کنسنسس نہیں کر سکے. آپ ہم دیکھیں کسی ٹاپک پر جب سویلین حکومت آتی ہے تو وہ جو پچھلی حکومت نے کیا ہوتا ہے اس کو بالکل زیرو کر دیتی ہے. اس حد تک مذاق خیز بات ہے کہ اگر اسلام آباد میں پیپلز پارٹی بے نظیر کی گورنمنٹ میں پھول ایک قسم کے لگائے گئے تھے، تو جب میاں صاحب کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے وہ پھول سب ہٹوا کے وہ ایک پروجیکٹ دے کے جاتے ہیں، اس پہ کس کا پیسہ خرچ ہوا؟ آپ کا، میرا ٹیکس کا، لیکن وہ اس کو شیلف کر کے کھڑا کر دیتے ہیں. پنجاب میں بھی بہت ایسا ہو رہا ہے کہ کئی ہسپتال ملتان میں آدھے 1 ارب خرچ ہو گیا، باقی پڑے ہوئے اب 7-8 سال سے پڑے. تو یہ سیاسی جو چکر ہے نا، اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں انڈیا کو کہ ان کا ایک نیشنل کنسنسس ہے، چاہے منموہن سنگھ کانگریس کی گورنمنٹ تھی، چاہے بھی بی جے پی کی ہے، ان کا نیشنل ایشوز پر ایک ہی تسلسل سے چلتے ہیں. تو یہ جو شہری حکومتوں کا مسئلہ ہے اور یہ جو ڈفرنس ہے کینٹونمنٹس کا اور باقی میں، یہ بھی اس بات کا مظہر ہے کہ آج تک ہم اپنے جو بیسک ایشوز ہیں ان کو سالو نہیں کر سکے. بالکل ٹھیک. اور کیونکہ یہ انگریز 1924 میں ایک ایکٹ دے گیا تھا
وہ اب تک چل رہا ہے، اور کسی ہماری جو نیشنل پارٹیز ہیں ان میں یہ اب تک احساس بھی نہیں ہے کہ بھائی اس کو حل کیا جائے. اور کیونکہ آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمیں اختیارات سہیوردی صاحب ہمیں تھوڑا سا رکنے کو کہا جا رہا ہے. بریک ہے ناظرین، واپس آئیں گے. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج.